PK0301 न्यूज़ चैनल को लाइक करे, सब्सक्राइब करे, बेल आइकन के ऑल पर क्लिक करे ताकि वीडियो की नई से नई नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करे और हर वीडियो में कमेंट लाजमी करे ताकि अपने राय का इजहार करे। शुक्रिया। मच बोलॉन सोशल मीडिया यूट्यूब चैनल को लाइक करे, सब्सक्राइब करे, बेल के नोटिफिकेशन पर क्लिक करे ताकि वीडियो की नई से नई नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हर वीडियो को लाइक करे, कमेंट लाजमी करे और शेयर करे ताकि हर मजलूम तक पहुंच सके आपकी आवाज़। चैनल को सब्सक्राइब करे, लाइक करे, बेल आइकन के ऑल पर क्लिक करे। मैं हूँ जर्नलिस्ट इब्राहिम हुसैन, ऑल पाकिस्तान मीडिया कौंसिल का डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन और मैं के है सिटी इंफॉर्मेशन का प्रेस रिपोर्टर और कौमी सफ़ीर न्यूज़पेपर का नामा निगार और मच बोलान सोशल मीडिया यूट्यूब चैनल का ओनर, हज़ारों न्यूज़ चैनल का CEO। तो आज के हमारे जो है मेहमान ख़ुसूसी वो है गेला साहब। इनसे हम लोग के है सवालात करेंगे इलेक्शन दो। आई एम जर्नलिस्ट इब्राहिम हुसैन, ऑल पाकिस्तान मीडिया काउंसिल डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन and the reporter of City Information and the owner of Hazara News Channel. Today my program is with Mir Asim Kurd Gelu, who is the Sabika Wazir Khazana, and I आपको अपने इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू और खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्रेडिट देता हूँ कि आपने मच की आवाम के लिए और कच्ची की आवाम के लिए अपने दौर हुकूमत में आपने बहुत ज़्यादा खिदमत सर अंजाम दी है। तो मेरा सबसे पहले आपसे ये सवाल है कि इलेक्शन 2024 में आप किस पार्टी की तरफ से इलेक्शन लड़ेंगे? हालिया कुछ दिनों पहले मैंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग में उन्होंने दावा दिया था, मैं इस पार्टी में ज्वाइन किया। अच्छा, इस पार्टी से करूँ। जी हाँ। तो आपका इंतखाबी निशान भी के है मुस्लिम लीग नून? हाँ, शेर का निशान। अच्छा, शेर का निशान है। और आपका सियासत में शमूलियत कब हुआ? तकरीबन ये मुझे 2-3 साल से कह रहे थे। पहले भी मैं आज़ाद हिस्से से जीत कर मुस्लिम लीग में शामिल हुआ था, मगर उस टाइम हमारे लोग कुछ काम नहीं हुए वगैरह। उसके बाद हमने पार्टी को खैर बार कर दिया। हालिया कुछ अर्सा कबल जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, जो हमारे काफ़ी सलाम दुआ भी है, मौसम भी है, जो NFC अवार्ड हमने किया था उसमें काफ़ी इकट्ठे रहे, तो उन्होंने दावत दी कि आप जिस तरीके से होते हैं आप हमारे साथ आए। अच्छा, इलेक्शन 2024 में आप इक़्तिदार में आने के बाद आपका सियासी मंशूर क्या है अवाम के लिए? अवाम की खिदमत जैसे पहले मैंने किया है। सन 90 में मैं MP रहा हूँ, आज से 34 साल पहले। उस टाइम भी मैंने लोगों के अपोजिशन में होते हुए लोगों को खिदमत किया है। उस टाइम भी मैं तरकारी काम देता रहा हूँ। और उसके बाद भी 95, 97, 2002 तकरीबन काफ़ी अरसे से मैं MP रहा हूँ बोलान का। पिछले दफ़ा भी जो मैं जीता हुआ था, मगर हम हमारे एक जानी MP थे PTI के सूबा सर थे, उसको लाया, मुझे पीछे लेके लिया गया। इलेक्शन 2024 के हवाले से बताइए कि इलेक्शन 2024 किस तरह होगा? साफ होगा, शफाफ होगा? हम तो यही तवक्का कर रहे हैं कि साफ और शफाफ होगा। जो 18 में हुए थे बिल्कुल दांधली ज़दा इलेक्शन थे, उसमें सारे PTI को जितवाया गया। मेरा 6,500 लीड था, मुझे उन्होंने वो किया 506 से। वो जाली MP के जो सदर था PTI का, उसे जितवाया गया फैज़ हमीद ने की सिलेक्शन पे। 2024 के इलेक्शन में मुल्क के कौन सी पार्टी इक़्तिदार में आएगी आपके ख्याल से? मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, TLP या PTI? मेरे ख्याल में अभी जो मैं आना देख रहा हूँ, उससे पहले भी हमें समझ चुका है, कोलिशन गवर्नमेंट आएगा। किसी एक पार्टी की वजह अक्सर नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल बनेगा। मतलब मुख्तलिफ पार्टियों का PP को ले लें, जमीयत को लेंगे,
اور چھوٹی پارٹیاں ہیں ساروں کا ایک مجموعہ ہو کر وہ بنے گا. اتنے ایک دوسرے کے یہ میں آپ کو کہوں کہ اکثریت واضح نہیں ہوگا جب تک آپ دوسرے پارٹی کو اس میں وہ نہیں کریں گے انکلوڈ نہیں کریں تو حکومت نہیں بنے گی. میرا اندازہ خود یہ ہے, شاید میں غلط ہو سکتا ہوں. بلوچستان میں کون سی پارٹی حکومت بنائے گی آپ کے خیال میں؟ مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی یا ٹی ایل پی؟ بلوچستان میں میرے خیال میں جو مسلم لیگ نون کی حکومت بنائے گی. الیکشن 2024 کے بعد ملک کے حالات تبدیل ہوں گے یا نہیں؟ ہم تو تبدیلی چاہتے ہیں. ہم لوگوں کا, عام لوگوں کو معیار زندگی بلند کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا چاہتے ہیں, ان میں شعور بیدار کرتے ہیں. اتنے عرصے ہم نے سارے آپ دوسرے جگہوں جو بولاؤں کمانے کچی کو ہم نے لوگوں کو ایک شعور دیا. ابھی دیکھیں 80 لوگ کاغذات نامزدگی جمع کر رہے ہیں. اس سے پہلے تو 1-2 تھے, وہ زبردستی کوئی کاغذات نامزدگی جمع ہی نہیں کر سکتا تھا. آپ کے خیال میں الیکشن کے بعد ملک میں مہنگائی اور غربت میں کمی آئے گی؟ دیکھو اگر ملک کے حالات صحیح ہوئے, لائن آرڈر کی سچویشن صحیح ہوئے تو لاوالا مہنگائی بھی کم ہو جائے گی. گیلو صاحب, سیاست کے علاوہ کن چیزوں میں آپ کی دلچسپی ہے؟ فار ایگزامپل اخبارات, کتابات پڑھنے اور کوئی اور شوق بتائیں. میں تو جب ینگ اسٹیج میں تھا میں فٹ بال وغیرہ یہ کرکٹ کھیلتا تھا, مگر ابھی حالات ہیں ایسے سارے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا, ان کے مسائل سننا, انہیں حل کرنا, ابھی اتنا وقت ہی نہیں ہے گیم وغیرہ کا. مزید آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ہمارے چینل کی طرف سے؟ انشاءاللہ میں عوام کے فلاح و بہبود کے لیے ہمیشہ لڑا ہوں, اور ابھی بھی میں اپنے غریب نادار مستحق لوگوں کے ساتھ ہوں, اور انشاءاللہ پہلے بھی میں اس کے ساتھ رہا ہوں اور ان کی خدمت کی, اور آئندہ بھی ان کی خدمت کروں گا. اور عوام کو جو ترقیاتی کام ہمارے ہیں جو ہوں گے, روڈ کا, ہیلتھ کا, ایریگیشن کا, ہر سیکٹر میں ان کو کروں گا, اہلیت دوں گا. آخر میں میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ الیکشن فروری کو ہوں گے یا مزید ڈیٹ کو کہ اپڈیٹ کیا جائے؟ نہیں, ابھی تو سپریم کورٹ نے بھی وہ کیا ہے, 8 فروری الیکشن کا دن ہوگا. پروگرام کے آخر میں میر عاصم کرد گیلو صاحب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اپنے ٹیم اور چینل کے توسط سے کریڈٹ پیش کرنا چاہتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. گیلو صاحب از اے گریٹ پرسنالٹی آف بولان. اور پروگرام کا اختتام کرتے ہیں کیمرہ مین شہزاد احمد کے ساتھ. آئی ایم جرنلسٹ ابرار حسین, آل پاکستان میڈیا کونسل ڈسٹرکٹ چیئرمین. تھینک یو, اللہ حافظ. تھینک یو.